टनल्स इंजीनियरिंग के वो कमालात हैं जिन्होंने इंसानी तारीख को एक नई शक्ल दी है और लोगों के दरमियान जुड़ने के तरीके को सरासर तब्दील कर दिया है। ऐसी कुछ बड़ी बड़ी टनल हिंदुस्तान, चीन और पाकिस्तान जैसे ममालिक के अंदर भी मौजूद हैं, जो इन ममालिक के जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लाजमी अंसर बन चुकी हैं, जो कि चैलेंजिंग खित्तों और उन खित्तों को जोड़ने के लिए अहम गुज़रगाह के तौर पर काम करती हैं, जो कभी नाकाबिल रसाई तस्वर किए जाते थे। आज की इस वीडियो में हम इन तीनों ममालिक में मौजूद एशिया की सबसे लंबी टनल्स के बारे में बात करने वाले हैं। इन सब में से खास टनल इंडिया में मौजूद है, जिसे स्ट्रेटेजिक और पब्लिक पर्पस दोनों के लिए बनाया जा रहा है। तो चाइना LAC के बिल्कुल करीब पड़ती है, क्योंकि LAC पर चीन से वार का खतरा हमेशा बना रहता है। हिमालय में मौजूद ज़ुजीला टनल कश्मीर के गांदरबल को लद्दाख के कारगिल जिला के कस्बे द्रास से जोड़ने के लिए बनाई जा रही है। तकरीबन 14.2 किलोमीटर लंबी एशिया की सबसे तवील तरीन टनल है। इस टनल की तामीर 2020 में शुरू की गई। इसका बुनियादी मकसद सर्दियों में बर्फबारी के दौरान फौजी गाड़ियों और पब्लिक आमदरफ्त को यकीनी बनाना है, जिस पर बहुत तेजी से काम जारी है। इंतहाई कौमी हंगामी सूरत हाल में या अगर चीन के साथ जंग छिड़ जाती है तो 2025 तक सुरंग की खुदाई मुकम्मल हो जाने के बाद फौज के ट्रकों को इस टनल से गुजारा जा सकता है। असल में इस मंसूबे के 2026 के आखिर तक मुकम्मल होने की उम्मीद थी, लेकिन सख्त सर्द माहौल की वजह से ये मुश्किल रहा। जनवरी में बर्फानी तोदा गिरने से 2 मजदूर हलाक और सामान को नुकसान पहुंच चुका है। अब तक कुल 14.2 किलोमीटर ड्रिलिंग में से तकरीबन आधे से ज्यादा काम मुकम्मल हो चुका है। मुतवक्के है कि ये मंसूबा 2028 में तमाम ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। चीन के साथ मुतनाज़ा सरहद के करीब जम्मू कश्मीर को लद्दाख के इलाके से जोड़ने वाली हाईवे अक्सर सर्दियों में बंद रहती है। बदलते हुए जुग्राफियाई सियासत ने हिंदुस्तान की मेगा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड की ज़ेरे क़यादत $830 मिलियन के तखमीना वाले टनल और सड़क के मंसूबे की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया। 2020 में लद्दाख की वादी गालवान में हिंदुस्तानी और चीनी फौजियों के दरमियान हाथापाई हुई थी। 1975 के बाद इनके दरमियान पहले पुरतशद्दुद तसादुम में 20 हिंदुस्तानी और 4 चीनी फौजी मारे गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने हलाकतें छुपाई थीं। चीन के मरने वाले फौजियों की तादाद 4 से ज्यादा थी। इसके बाद से LAC पर सूरत हाल गैर मुस्तहकम रही है, जबकि दोनों ममालिक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसा डाल रहे हैं। 2020 से बार बार मुआहदों के बावजूद दोनों ममालिक ने सरहद के साथ अपने कदमों को गहरा किया है, नई मुश्तरका हथियारों की ब्रिगेड्स और इजाफी इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर की है। चीन ने खास तौर पर LAC के साथ बेसिक स्ट्रक्चर की तामीर पर तवज्जो मरकूज की है। 2021 में चीन ने एक कानून पास किया जिसके मुताबिक रियासत को सरहदी दिफा और सरहदी इलाकों में समाजी इक्तिसादी तरक्की के लिए प्रोजेक्ट शुरू करने होंगे। टनल के मुकम्मल होने के बाद भारत का रसद का मसला हल हो जाएगा, क्योंकि कश्मीर के दारुल हुकूमत श्रीनगर और लद्दाख के ज़ुजीला हिस्से के दरमियान कौमी शाहराह पूरे मौसम सरमा बर्फ से ढकी रहती है, जिससे ट्रांसपोर्ट की आमद रफ्त में रुकावट पैदा होती है। इससे ये एरिया मुल्क के दूसरे इलाकों से अलग थलग हो जाता है। नई सुरंग मुसल्लह अफवाज के लिए साल भर सड़क की रसाई को यकीनी बनाएगी, जिससे कौमी सलामती को तकवीत मिलेगी और नकलो हमल साल भर बरकरार रहेगी। सामान की नकलो हरकत और अपग्रेडेशन तेजी से हो जाएगी। ये सुरंग साल भर फौजी ट्रैफिक के मुनासिब मुतहरक होने और हंगामी इनखला को यकीनी बनाएगी। अगर हिंदुस्तान और चीन के दरमियान कशीदगी बढ़ती है तो ये हिंदुस्तान को अच्छी पोजीशन में ले आएगी। अपने महल्ले वकू की वजह से लद्दाख का खिता बुनियादी ज़रूरियात के लिए कश्मीर पर मुनहसर है। सड़कों की बंदिश के खतरात का मतलब ये है कि मुख्तसर मौसम गर्मा के दौरान ज़रूरी अशिया का ज़ख़ीरा करना बहुत ज़रूरी है। अशिया की महदूद दस्तयाबी के नतीजे में अक्सर कीमतें बढ़ जाती हैं। ज़ुजीला टनल सरहद तक पहुँचने के लिए मुख्तसर तरीन रास्ता होगा, इसलिए फ़ौज की नकलो हमल और भारी खाम मशीनरी को मुतहर्रिक करने पर खर्च होने वाले फ़ौजी अखराजात में काफ़ी हद तक कमी हो जाएगी, जिससे ईंधन के अखराजात में भी कमी आएगी। तायहू झील के पुरसकून पानियों के नीचे छुपे हुए इंजीनियरिंग के एक शानदार मौजे ने खामोशी से कुदरती रुकावटों को अबूर करने के तरीके को नई शक्ल दी है। तायहू सुरंग जदीद जहानत का एक मुतासिर कुन कारनामा, इंसानी इनोवेशन और डिटर्मिनेशन का सबूत है। तायहू झील चीन की मीठे पानी की सबसे बड़ी झीलों में से एक अपने वसीओ अरीज होने की वजह से तवील अरसे से नकलो हमल के मनसूबा साजों के लिए एक चैलेंज थी। रवायती रास्तों को अक्सर झील के इर्द गिर्द वक्त तलब और महंगे सफर की जरूरत पड़ती थी, जो इसके साहिलों पर वाक़े शहरों के दरमियान मुअस्सर नकलो हरकत में रुकावट बनती थी। तेज और ज्यादा बराह रास्त राब्ते की मांग ने तायहू टनल के ख्याल को जन्म दिया।
ایسا تصور جس نے بالآخر اس آبی رکاوٹ کو دور کر دیا۔ تائہو جھیل کی پرسکون سطح کے نیچے انجینئرنگ کا ایک معجزہ ہے جو روایتی حکمت کی نفی کرتا ہے۔ تائہو سرنگ 15 کلومیٹر سے زیادہ پھیلی ہوئی ہے۔ جھیل کے بیڈ کے نیچے دبی ہوئی یہ ٹنل جو مشرقی چین میں زو اور روشی کے شہروں کو ملاتی ہے، اس ٹنل سے پانی کی سطح کے ذریعے سفر میں زیادہ وقت لگانے والی فیری کراسنگ یا لمبے راستوں کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے، جس سے قیمتی وقت اور وسائل کو بچاتے ہوئے دونوں شہروں کے درمیان ہموار سفر ممکن ہو گیا ہے۔ ایک وسیع جھیل کے نیچے سرنگ کے ڈیزائن اور تعمیر نے چیلنجوں کا ایک منفرد مجموعہ پیش کیا۔ انجینئرز نے سرنگ کے ہر پہلو کی منصوبہ بندی کی، اس کی ساخت سے لے کر استعمال شدہ مواد تک اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ پانی کے نیچے بے پناہ دباؤ کو برداشت کر سکے اور مسافروں کے لیے محفوظ رہے۔ جدید ٹنل بورنگ مشینوں کو جھیل کے بیڈ کے ذریعے نازک طریقے سے راستہ بنانے کے لیے استعمال کیا گیا تھا، جبکہ کارکنوں اور ماحول کے تحفظ کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے۔ تائہو ٹنل محض ایک گزرگاہ ہی نہیں بلکہ یہ جدید ٹیکنالوجی کی نمائش ہے۔ اعلیٰ درجے کی وینٹیلیشن، روشنی اور حفاظتی نظام مسافروں کے لیے ایک آرام دہ اور محفوظ سفر کو یقینی بناتا ہے۔ مزید اس سرنگ کا ڈیزائن ارد گرد کے ماحول پر پڑنے والے اثرات پر غور کرتا ہے، جو انسانی انوویشن اور ماحولیاتی حساسیت کے ہم آہنگ امتزاج کو ظاہر کرتا ہے۔ تائہو ٹنل کی تکمیل نے خطے کے رابطے اور معیشت پر گہرا اثر ڈالا ہے۔ اس نے سوزو اور ووشی کے درمیان سفر کے اوقات کو کم کر دیا ہے، جس سے سامان، مسافروں اور سیاحوں کے سفر میں آسانی ہو گئی ہے۔ اس بہتر رابطے نے نہ صرف اقتصادی ترقی کو تقویت دی ہے بلکہ لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب لایا ہے، ثقافتی تبادلے کو فروغ دیا ہے۔ تائہو جھیل کے آس پاس رہنے والوں کے معیار زندگی کو بھی بہتر بنایا ہے۔ چونکہ تائہو ٹنل رابطے کی ایک لائف لائن کے طور پر کام جاری رکھے ہوئے ہے، یہ ہمیں یہ تصور کرنے کی بھی ترغیب دیتی ہے کہ مستقبل میں نقل و حمل اور انجینئرنگ کے لیے کیا ہوگا۔ اس زیر آب ٹنل کی کامیابی اور بھی زیادہ پرجوش منصوبوں کی راہ ہموار کرتی ہے، جو قدرتی رکاوٹوں کو عبور کرنے کے راستوں کو نئی شکل دے سکتے ہیں، جس سے دریافت، ترقی کے نئے افق کھل سکتے ہیں۔ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے ناہموار علاقوں میں واقع لواری ٹنل بہت اہمیت کا حامل راستہ ہے۔ انجینئرنگ کے اس شاہکار نے خطے میں رابطے کو بدل دیا ہے، زندگیوں اور تجارتی راستوں کو نئی شکل دی ہے۔ ہندو کش پہاڑی سلسلے میں واقع لواری پاس نے تاریخی طور پر سفر اور تجارت کے لیے ایک زبردست رکاوٹ پیش کی ہوئی تھی۔ سخت سردیاں اس پاس کو بھاری برف کے نیچے دب کر رکھ دیتی تھی، کمیونٹیز کو الگ تھلگ کیا ہوا تھا اور سامان کی روانی میں بھی خلل ڈال رکھا تھا۔ سال بھر کے راستے کی ضرورت کو تسلیم کرتے ہوئے لواری ٹنل کے تصور نے جنم لیا۔ اس سے ایک ایسے اہم منصوبے کا آغاز کیا گیا جس نے قدرت کی رکاوٹوں کو دور کر دیا۔ 8.5 کلومیٹر پھیلی لواری ٹنل پہاڑوں کے درمیان سے گزرتی ہے، جو دھیر اور چترال کے درمیان ایک قابل اعتماد راستہ پیش کرتی ہے۔ یہ ٹنل انجینئرنگ کا ایک کمال ہے جو جدید لائٹننگ، وینٹیلیشن اور حفاظتی نظام سے لیس ہے۔ یہ انوویشن ناہموار خطوں کے ذریعے محفوظ اور کمفرٹیبل سفر کو یقینی بناتی ہے، معاشی ترقی اور سماجی رابطے کو بھی فروغ دیتی ہے۔ لواری ٹنل کا اثر بیسک سٹرکچر سے بڑھ کر زندگیوں اور کمیونٹیز کو جوڑنے کے بارے میں ہے۔ سخت سردیوں کے مہینوں میں ایک بار ناقابل رسائی سرنگ نے خطے کے سوشل اور اکنامک منظر نامے کو تبدیل کر دیا ہے۔ اس نے تجارت، صحت کی دیکھ بھال، تعلیم اور ثقافتی تبادلے کے مواقع کھولے ہیں، جس سے کمیونٹیز کو سال بھر بیسک گروتھ کی اپرچونٹی ملتی ہے۔ لواری ٹنل کی تعمیر کوئی آسان کارنامہ نہیں تھا۔ انجینئرز کو مشکل چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑا، باشمول مشکل ارضیاتی حالات سے گزرنا اور انتہائی سخت موسم سے لڑنا پڑا۔ پھر بھی ان کی غیر متزلزل لگن اور انوویٹو تکنیک غالب رہی، جس کے نتیجے میں ایک ایسا راستہ نکلا جس نے فزیکل بیریئرز کو عبور کیا اور دور دراز علاقوں کو جوڑ دیا۔ لواری ٹنل کا اثر ثقافتی ورثے کے تحفظ اور اقتصادی زندگی کو فروغ دینے تک محدود نہیں رہا، بلکہ اس نے لوگوں اور سامان کی نقل و حرکت میں سہولت فراہم کی ہے، کمیونٹیز کو تجارت اور تبادلے میں مشغول کرنے کے قابل بنایا ہے۔ یہ نیا رابطہ ثقافتی طریقوں کے تحفظ اور تبادلے کا باعث بنا ہے، جو خطے کی ڈائیورسٹی کو بڑھا رہا ہے اور یونٹی کو فروغ دے رہا ہے۔ لواری ٹنل چونکہ جغرافیائی چیلنجوں پر فتح کی علامت کے طور پر کھڑی ہے، یہ ترقی کے مستقبل کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے۔ یہ امید کی کرن کا کام کرتی ہے، جس سے انفراسٹرکچر اور ترقی میں مزید سرمایہ کاری کی ترغیب ملتی ہے۔ سرنگ کی کامیابی ہمیں رکاوٹوں سے پرے دیکھنے اور ایک ایسی دنیا کا تصور کرنے کی ترغیب دیتی ہے جہاں رابطے کی کوئی حد نہیں ہے۔